अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर फ्रेंड्स, आज हमारा नेक्स्ट लेक्चर है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से। तो आज हम इस लेक्चर में कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को, जो एक पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सिक्योरिटी अलायंस है। और इसके साथ साथ हम शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैकग्राउंड, फॉर्मेशन, हेडक्वार्टर, ऑफिशियल लैंग्वेजेस, ऑब्जर्वर स्टेट्स, मेंबर स्टेट्स, डायलॉग पार्टनर स्टेट्स और इसके मेन पर्पस और ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन क्यों बनाई गई। तो चले स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो एक पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सिक्योरिटी अलायंस है, फर्स्ट टाइम ये शंघाई 5 के फॉर्म में मौजूद था जब एक म्यूचुअल सिक्योरिटी एग्रीमेंट हुआ था 5 स्टेट्स के दरमियान 1966 में। वो 5 स्टेट्स का नाम है चाइना, रशिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान। यानी इन 5 स्टेट के दरमियान एक म्यूचुअल सिक्योरिटी एग्रीमेंट हुआ था 1966 में, जिसको नाम दिया शंघाई 5। यानी इन शंघाई 5 जो 5 स्टेट थे, इनका मेन ऑब्जेक्टिव, मेन पर्पस ये था कि कंबाइन मिलकर कोऑपरेशन करे, यानी म्यूचुअल एक दूसरे के साथ सिक्योरिटी के हवाले से, यानी सिक्योरिटी यानी रीजनल की जितने भी इश्यूज़ है, पीस के हवाले से, रीजनल पीस के हवाले से एक दूसरे के साथ वो म्यूचुअल एक सिक्योरिटी एग्रीमेंट कर दे और उसके एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन कर दे सिक्योरिटी के हवाले से, यानी पीस के हवाले से। तो बाद में हम देखते हैं कि यही शंघाई 5 जो है एक मीटिंग कराई जाती है 15 जून 2001 में। इन लीडर्स का जो 5 मेंबर स्टेट्स है शंघाई 5 का, 5 इनके जो नेशन, इनके जो हेड ऑफ़ द स्टेट या हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट्स, इनके जो लीडर हैं, और एक और सेंट्रल एशियन स्टेट जो जिसका नाम है उज़्बेकिस्तान। यानी इन 6 स्टेट का एक कॉन्फ्रेंस होती है, एक मीटिंग होती है इनका 15 जून 2001, यानी 15 जून 2001 में इनका एक कॉन्फ्रेंस होती है। और इस कॉन्फ्रेंस में वो न्यू कोऑपरेशन बनाते हैं, न्यू ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, जिसको नाम देते हैं शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो डियर फ्रेंड्स, उसके बाद हम देखते हैं 15 जून 2001 ये उसमें शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाई, एक न्यू वर्जन बनाई गई, यानी शंघाई 5 का एक न्यू फॉर्म बनाई गई, जिसको नाम दिया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। डियर फ्रेंड्स, तो फर्स्ट टाइम इसके जो मेंबर स्टेट्स थे 2001 में, इसके 6 मेंबर स्टेट्स थे। जो 5 जो स्टेट थे वो तो शंघाई 5 से थे, और एक और इसका सेंट्रल एशियन स्टेट उसमें ऐड कर दिया। 5 जो स्टेट जो थे वो चाइना, रशिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान था, और एक सेंट्रल एशियन स्टेट जो था वो उज़्बेकिस्तान था। और इसमें और उसके जो मेंबर स्टेट्स वो भी और भी एक्सपेंड कर दिए गए, 8 तक ले गए। और 9 जून 2017 यानी 9 जून 2017 में इसके 2 स्टेट्स मेंबर स्टेट और भी बढ़ाए गए, जब इंडिया और पाकिस्तान को इसका हिस्सा यानी इसका मेंबरशिप दिया गया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में। तो इस वक्त मौजूदा इसके जो मेंबर स्टेट्स है वो 8 है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की। डियर फ्रेंड्स, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो मौजूदा सेक्रेटरीट हेडक्वार्टर जो है वो चाइना की कैपिटल बीजिंग में मौजूद है, और ये एक म्यूचुअल सिक्योरिटी, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक अलायंस है। और इसकी जो मौजूदा इस वक्त मेंबर स्टेट है वो 8 है, जिनका नाम ये है चाइना, इंडिया, रशिया, पाकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान। यानी ये 8 स्टेट जो है वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के इस वक्त मेंबर हैं लीगली। और इसके जो ऑब्जर्वर स्टेट्स है वो 3 हैं। डियर फ्रेंड्स, मैं आपको बताता चलूँ कि ऑब्जर्वर स्टेट्स उन स्टेट्स को कहा जाते हैं जो एक ऑर्गेनाइजेशन के हिस्सा तो नहीं है, लेकिन उसको ये स्टेटस दिया जाता है, उनके एक वो अपने विल पे छोड़ा जाता है कि वो इस ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर बनते हैं या नहीं। यानी उनके साथ ये एबिलिटी होती है कि वो इस ऑर्गेनाइजेशन की हिस्सा बने। तो उन स्टेट्स को हम ऑब्जर्वर स्टेट्स कहते हैं। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की 3 ऑब्जर्वर स्टेट्स है, जिनका नाम ये है बेलारूस, ईरान, मंगोलिया। यानी ये 3 स्टेट जो है वो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की इस वक्त मेंबर स्टेट्स है। वो कभी भी उनके साथ ये फुल अथॉरिटी, वो कभी भी इस शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बन सकते हैं। और इसके जो डायलॉग पार्टनर स्टेट्स है वो 6 हैं। डियर फ्रेंड्स, डायलॉग पार्टनर स्टेट्स उन स्टेट्स को कहा जाता है जो एक ऑर्गेनाइजेशन की हिस्सा तो नहीं है, लेकिन उस ऑर्गेनाइजेशन में वो कंट्रीब्यूशन करते हैं। ये इंटरेस्ट, उनका इंटरेस्ट होती है कि उस ऑर्गेनाइजेशन में अपना हिस्सा डालें, कंट्रीब्यूशन करें। तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की 6 डायलॉग पार्टनर स्टेट्स हैं, जिनका नाम ये है आर्मेनिया, कंबोडिया, नेपाल, तुर्की, श्रीलंका, अज़रबैजान। यानी ये 6 स्टेट जो है इस वक्त शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की डायलॉग पार्टनर्स हैं।
ڈیئر فرینڈس، شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی آفیشیل لینگویجز جو ہے وہ چینیز اور ریشین ہیں، یعنی اس کی جو اس وقت جو ورکنگ لینگویجز ہے، دو ہی آفیشیل ورکنگ لینگویجز ہے، وہ چینیز اور ریشین ہیں۔ ڈیئر فرینڈس، اگر ہم اس کے مین آبجیکٹیوز دیکھیں تو اس شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا مین سیم ٹو سیم وہی آبجیکٹیوز ہے، لیکن 2-3 اور اس میں ایڈ کر دیں۔ جو فرسٹ آبجیکٹیو تھا وہ شنگائی 5 کا، وہی سیم آبجیکٹیوز اس کا شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا بھی وہی آبجیکٹیو ہے۔ اس کا آبجیکٹیو یہ ہے، فرسٹ آبجیکٹیو اس کا جو تھا ایک میچول سیکورٹی ایگریمنٹ، اس کا شنگائی 5 کا یہ تھا کہ وہ ریجنل فیس کے حوالے سے اپنے سیکورٹیز جو ان 5 اسٹیٹس کے شنگائی 5 کی جو 5 اسٹیٹس ان کے حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرے۔ تو شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا بھی فرسٹ جو آبجیکٹیو ہے وہ یہ سیف گارڈ دا ریجنل فیس، یعنی کس طرح ہم نے ریجنل فیس کو پروٹیکٹ کرنا ہے، یعنی ان 8 اسٹیٹ جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح ہم نے فیس کو مینٹین رکھنا ہے۔ سیکنڈ اس کا جو آبجیکٹیو ہے، مین آبجیکٹیو یہ ہے کہ ٹو پروموٹ دا اینڈ اسٹریتن ریلیشن شپ امونگ دی ممبر اسٹیٹس، یعنی دوسرا ہر آرگنائزیشن کی جو بنتے ہیں اس کی آبجیکٹیوز میں ضرور اس کے چارٹر میں یہ پوائنٹ رکھا جاتا ہے کہ کس طرح جو اس آرگنائزیشن میں جتنے بھی ممبر اسٹیٹس ہیں ان کے درمیان ایک ریلیشن شپ یعنی فرینڈلی ریلیشن شپ اس کو ان کے درمیان بنایا جاتا ہے۔ تو اس شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا سیکنڈ آبجیکٹیو یہ ہے کہ ان کے درمیان ایک مضبوط ریلیشن شپ، دوستانہ ریلیشن شپ ممبر اسٹیٹس کے درمیان ہم نے قائم کرنا ہے۔ اور تھرڈ جو شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا جو آبجیکٹیو ہے وہ ہے ٹو پروموٹ دا کوآپریشن ان پولیٹیکل افیئرس، اکنامکس، ٹریڈ، کلچر میں، یعنی ہم نے کوآپریشن تعاون کرنا ہے پولیٹیکل افیئر میں، اکنامکس میں، ٹریڈ میں، کلچر میں، یعنی شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن جو ہے ایک پولیٹیکل، اکنامک اور سیکورٹی جو الائنس، اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کمپلیٹلی سیاست کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے اور سیکیورٹی کے حوالے سے ایک الائنس ہے ممبر اسٹیٹ کے درمیان، ایک دوسرے کے ساتھ یہ ان چیزوں پر کوآپریشن کرتے، تعاون کرتے ممبر اسٹیٹس کے درمیان۔ ڈیئر فرینڈس، شنگائی کوآپریشن جو ہے ورلڈ لارجسٹ ریجنل آرگنائزیشن ہے اور اس نے لگ بھگ 3/5 ایریشین کنٹیننٹ کو اس نے کور کیا ہے، اور 40% آف دا ورلڈ پاپولیشن جو ہے وہ شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا حصہ ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ چائنا اور انڈیا جو دنیا کی سب سے زیادہ جو پاپولیشن دو مین اسٹیٹ رکھتے ہیں، چائنا فرسٹ پہ چائنا ہے جس کا آبادی جو 1 ارب 32 کروڑ ہے جو چائنا ہے، اور انڈیا کا جو آبادی ہے 1 ارب 28 کروڑ ہے، یعنی ان دو مین اسٹیٹ جو ہے ان کے جو آبادی ہے وہ شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا حصہ ہے۔ تو 40% جو ورلڈ پاپولیشن ہے وہ شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں ہے۔ تو ڈیئر فرینڈس، آج ہمارے لیکچر اتنا ہی تھا اس کے حوالے سے، شنگائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے حوالے سے، جو ایک پولیٹیکل، اکنامک اور سیکورٹی الائنس ممبر اسٹیٹ کے درمیان۔ اس میں سے کچھ سینٹرل ایشین اسٹیٹس بھی موجود ہے، ساؤتھ ایشیا کی بھی اسٹیٹس موجود ہے، اور ایشیا مین جو ایسٹرن ایشیا کی بھی اسٹیٹس موجود ہیں، یعنی اس میں تمام کی تمام اسٹیٹ موجود ہیں۔ ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ، والسلام۔